सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। शबे बारात ये हलवा पराठा खाने की रात नहीं, सिर्फ शबे बारात खिचड़े की होटलों पे टाइम पास करने की रात नहीं है। शबे बारात होटलों पर और नुक्कड़ पर घूमने फिरने कहे करने और हंसी मजाक की रात नहीं है। आप पूरी रात खाने पीने में सर्फ कर देते हैं और जब फज्र का वक्त आता है तो फिर आप अपने बिस्तरों में होते हैं। जबकि हदीस पाक में आया है कि अल्लाह पहले आसमान पर, आसमान दुनिया पर नुज़ूल इजलाल फरमाता है और कहते हैं आओ मांगने वालों, जो मांगना चाहते हो मैं तुम्हें अता कर दूंगा, और तुम उस वक्त तो सो जाते हो। ये तरीका लेकर के चल रही है कि हम उसी रात के आखिरी पहर में रात 3 बजे से फजर तक मरकज पर इज्तिमा करते हैं, जिसमें खास तौर पे तसव्वुर मदीना में दुआ होती है। आपसे गुजारिश है आप सोए नहीं, उस रात इबादत का एहतमाम करें, उस रात अल्लाह को मनाएं, अपने गुनाहों से तौबा करें, इसलिए कि गुनाहों ने तुम्हें तबाह कर दिया है। हमने अपनी रातों को अय्याशियों में गुजारा, हमने हराम खा करके अपने पेट को अंगारों में जो है वो अपने पेट में अंगारे भर दिए जहन्नम के। हमने सूद को आम किया, हमने माज़अल्लाह जिना के अड्डों को आम किया। अब आओ रमजान शरीफ की आमद से पहले अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें रात अता कर रहा है, शबे बारात। अल्लाह की बारगाह में सच्ची तौबा कर लो, क्योंकि मेरे आका फरमाते हैं गुनाह से तौबा करने वाला ऐसा है जैसे उसने गुनाह किया ही नहीं। बस जाते जाते आखिरी बात अर्ज करूं, अल्लाह से माफी मांग लो, रब की बारगाह में तौबा कर लो। किसी बुजुर्ग का कौल है, अल्लाह अकबर, जब वो बस्ती में घूमते थे मजजूब बुजुर्ग कहते थे लोगों अल्लाह से सुलह करो, लोगों अल्लाह से सुलह करो, लोगों अल्लाह से सुलह करो। जब कब्रिस्तान में जाते तो कहते अल्लाह इन कब्र वालों से सुलह कर, अल्लाह इन कब्र वालों से सुलह कर, अल्लाह इन कब्र वालों से सुलह कर। किसी ने कहा बाबा बस्ती में कहते हैं कि लोगों अल्लाह, और कब्रिस्तान में कहते हो कि अल्लाह कब्र वालों से सुलह कर, क्या बात है? फरमाते हैं जब तक मोमिनीन जिंदा थे, जब तक इंसान जिंदा थे, अल्लाह कहता था बंदे आ तौबा कर मैं तुझे माफ कर दूं, बंदे आ मगफिरत चाह मैं तुझे बख्श दूं। अल्लाह इनकी जिंदगी में इनसे सुलह करने के लिए तैयार था, तो मैं कहता था वो तैयार है, तुम सुलह कर लो, माफी मांग लो ताकि अजाब में गिरफ्तार ना हो जाओ। लेकिन जब ये कब्र में आ गए, अब इन पर तौबा के दरवाजे बंद हो गए, तो अब ये माफी मांगते अल्लाह से अजाब में गिरफ्तार होकर। तो मैं कहता हूं कि अल्लाह इनसे सुलह कर ले, क्योंकि अब ये सुलह करने तैयार है मगर अल्लाह इनसे सुलह करने तैयार नहीं है। तो अल्लाह ने जिंदगी दी है, इसका फायदा उठा लो, सच्ची तौबा कर लो। सच्ची तौबा यह है कि जैसे बकरी के थन से दूध निकलकर दोबारा उसके थन में वापस उसी रास्ते से नहीं जाता, ऐसे गुनाह से तौबा करने वाला फिर पलट कर गुनाह की तरफ न जाए, तो ऐसे लोग अल्लाह के वली बन जाते। इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन। से कैसे बन गए? एक शख्स है जिसका नाम डाकुओं की फहरिस्त में है, जिसका नाम फुज़ैल इब्ने अयाज है। फुज़ैल डाकुओं वक्त का बड़ा डाकू है। एक मर्तबा जंगल में डकैती के लिए निकले, कोई कुरान पढ़ने वाला कारी कुरान पढ़ रहा है। क्या अब भी ईमान वालों के लिए, अल्लाह के बंदों के लिए वो वक्त नहीं आया कि वो उनके दिल अल्लाह की इबादत के लिए, अल्लाह के खौफ से झुक जाएं? क्या वो वक्त नहीं आया लोगों पर? बस कुरान ने दिल पे असर किया और तन्हाई में फुज़ैल ने चेहरे पे हाथ रख के कहा अल्लाह तेरे फुज़ैल के लिए वो वक्त आ चुका है कि तेरे खौफ से अब इसका दिल तेरी बारगाह में तेरी याद में झुक जाए। और फिर कहा अल्लाह आज के बाद अब डकैती नहीं करूंगा। तौबा कर ली। तौबा करके रात के आखिरी पहर में जंगल से निकलकर शहर की तरफ आ रहे थे, तो जंगल के किनारे पर देखा एक काफिला है। रात में फुज़ैल छुपे हुए थे, तौबा कर ली थी और छुपे हैं जंगल के किनारे की तरफ, क्योंकि अब बस्ती में जाना है, अब जंगल में नहीं रहना है। तो जंगल के किनारे पर एक काफिला था, वफ्द था। तो कोई कहता था लोगों जल्दी चलो, सफर तय करना है। तो लोगों ने कहा नहीं, फुज़ैल बहुत बड़ा डाकू है और वो इसी जंगल में रहता है,
وہ لوٹ بھی لیتا ہے اور جان بھی لیتا ہے. ایک چیز نہ چھوڑے گا, لوٹ لے گا. لوگ خوف سے تھرا رہے تھے اور کہتے تھے نہ جاؤ, رات یہیں گزارو, صبح سفر کریں گے. فضیل کا خوف ہے, ہم رات کو جنگل میں سفر نہیں کر سکتے. تب فضیل کی آنکھ میں آنسو آ گئے, رونے لگے, یا اللہ میں اتنا برا کہ لوگ میری ڈکیتی سے ڈرتے ہیں. تب فضیل نے کہا لوگوں اب جاؤ, بے خوف و خطر سفر کرو. اب فضیل لوٹنے والا نہ رہا, اب تو فضیل خود لٹ چکا ہے. اب جاؤ, فضیل لٹ چکا ہے, وہ تمہیں نہیں لوٹے گا. بے خوف و خطر سفر کرو. اور اتنا روئے, مولا مجھے معاف کر دے, مولا مجھے معاف کر دے. وہی فضیل ابن ایاز جب توبہ کرتے ہیں اور توبہ کر کے پھر مکہ المکرمہ کا سفر کرتے ہیں, وہاں مجاوری اور جاروب کشی کرنے لگتے ہیں. پھر توبہ کے بعد اسی فضیل کی شان یہ ہو جاتی ہے کہ فضیل لاکھوں حدیثوں کے حافظ ہو جاتے ہیں, اللہ کے ولی ہو جاتے ہیں. پہلے تو کیا تھے اور توبہ کر کے کیا بن گئے. مسلمانوں تم بھی توبہ کرو, اللہ نے موقع دیا ہے. اور ان احباب کو کہتا ہوں, ان محبت کرنے والوں کو کہتا ہوں, اگر آپ سونا چاہتے ہیں تو سو جائیں, کسی کو منع نہ کریں. اس قوم کو اللہ کی بارگاہ میں جھکنے کا وقت نہیں ہے. انہیں جھک رہے ہیں شب برات میں, کم از کم ایک رات میں جھک رہے ہیں, ان کو جھکنے دو. یہ رو رہے ہیں, انہیں رونے دو. یہ گڑگڑا رہے ہیں, انہیں گڑگڑانے دو. ذرا انصاف سے کام لینا صاحبو, کہ تم لوگ اب کہتے ہو کہ نفل پڑھنا بھی بدعت ہے. بتاؤ یہ نفل کب سے بدعت ہو گئی؟ اللہ کی عبادت بھی کوئی بدعت ہوتی ہے؟ قرآن تو یہ کہتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, انسان اور جنوں کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ وہ عبادت کرے. اب عبادت بدعت کب سے ہو گئی؟ سوچو تو صحیح. ایسا نہ کرو, اس قوم کو اپنے اللہ سے رشتہ جوڑ لینے دو. یہ کہاں آتے ہیں؟ کم از کم شب برات کے بہانے, معراج کے بہانے, قدر کے بہانے مسجدوں میں آتے ہیں تو آنے دو. انہیں شکوک میں مبتلا نہ کرو. ارے مولا علی کا فرمان تو آپ کو بتاؤں, حیرت ہوگی. دراصل علم کا فقدان ہے, جہالت ہے, کتابیں نہیں پڑھتے, اس لیے غلط باتیں عوام میں عام کرتے ہیں. فجر کا وقت ہے, مولا کائنات مسجد میں نماز کے لیے آئے, بیٹھ گئے, وقت نکل گیا. وقت سمجھ رہے, وقت نکل گیا. ایک بندہ عوام میں سے آیا اور ابھی طلوع ہو رہا تھا سورج, نماز شروع کرنے لگا کہ جب سورج طلوع ہو تو اس وقت نماز نہیں پڑھنی چاہیے. یہ مسئلہ تو ہے نا, بولو ہے. لیکن مولا علی نے اس کو منع نہیں کیا. کس کو؟ وہ عوام میں سے جو شخص تھا اس کو منع نہیں کیا. آندلی آپ نے اس کو پڑھنے دیا. مولا آپ باب مدینۃ العلم ہے, آپ نے اسے روکا کیوں نہیں؟ کیا آپ کو پتا نہیں کہ طلوع آفتاب کے وقت کوئی نماز نہیں پڑھنی چاہیے؟ دیکھو جو اہل علم ہے ان کے فتوے کا انداز کیا ہے, جو اہل علم ہے ان کی گفتگو کا انداز کیا ہے. کون علم؟ عالم نہیں, باب مدینۃ العلم, نبی کا شاگرد جس نے نبی پاک کی زبان چوس چوس کر علم حاصل کیا, وہ باب مدینۃ العلم. کہتے ہیں او مسئلہ بتانے والے, مجھے یہ مسئلہ معلوم ہے کہ طلوع آفتاب کے وقت نماز نہیں پڑھنی چاہیے, لیکن یہ بندہ عوام میں سے ہے, اگر میں اس کو ابھی روک دیتا نا پھر یہ نماز فجر کبھی نہیں پڑھتا. یعنی دن بھر اتنا بزی ہو جاتا, مصروف ہو جاتا کہ یہ نماز فجر پھر چھوڑ دیتا. ارے طلوع کے وقت پڑھ رہا ہے, پڑھ تو رہا ہے. یہ باریکیاں خواص کے لیے ہے, یہ باریکیاں خواص کے لیے ہے, کب پڑھو کب نہ پڑھو. لیکن عوام جو اللہ کے ذکر سے غافل ہے, جو آتے ہی نہیں, تو فرماتے ممنوع وقت میں پڑھ رہا ہے لیکن پڑھ تو رہا ہے نا, اسے پڑھنے دے. یہ مولا علی کا فتویٰ ہے. آپ بتائیں اب اس حدیث کو امام اہل سنت نتیجہ خاص کرتے ہیں, اگر خواص کے نزدیک اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا عوام کا طریقہ نامناسب ہو تو بھی عوام کو اللہ کے ذکر سے روکا نہ جائے. نامناسب طور پہ ذکر کر رہے ہیں لیکن کر تو رہے ہیں,
اللہ کا ذکر کر تو رہے. جب نامناسب طور پر عوام اگر اللہ کا ذکر کریں تو انہیں منع نہیں کیا جائے گا. یہ مولائے کائنات کا فتویٰ ہے. تو جو طریقہ حدیث سے ثابت ہو، جو طریقہ صحابہ سے ثابت ہو، اس پر کیوں منع کیا جائے گا؟ اس لیے لوگوں، کسی کی بات پہ کان نہ دھرو، اپنے اللہ سے مغفرت کا سوال کرو. اللہ تمہاری ہماری سب کی مغفرت فرمائے.